जी तो वेलकम बैक। आज की वीडियो है स्लीव्स के ऊपर। हाफ स्लीव्स कुर्ती के डिज़ाइन वाले, उसकी कटिंग करेंगे आज। सबसे पहले मार्किंग करेंगे उसकी लेंथ की। 1 इंच हमने यहाँ पे मार्किंग की है इसकी फोल्डिंग के लिए। यहाँ से लेंगे बाजू की लेंथ। बाजू की लेंथ है हमारी 12 इंच। 12 इंच पे हमने निशान लगाया। अब हम इस निशान को सीधा करेंगे। अब यहाँ से हमारा मोड़ा है 8 इंच, तो यहाँ पे हम रखेंगे 7 इंच। यहाँ से हमने लेनी है 3 इंच पे निशान लेना है इस तरह। और यहाँ से 3 इंच जब निशान लिया है तो यहाँ से हमने 7 इंच पे रखा है। मोड़ा हमारा तैयार है 8 इंच। 3 इंच हमने ये निशान लिया, यहाँ पे हमने रखा 7 इंच। हमारा बाजू है वो आगे से 5.5 इंच मोड़ी है उसकी। यहाँ से हम शेप पट्टी से अपना बाजू की फिटिंग का निशान लेंगे इस तरह। हमने फिटिंग का निशान ले लिया। अभी हम इस बाजू को, यहाँ पे हमने बाजू की जहाँ से लेंथ पूरी की है हमारी 12 इंच, यहाँ से हम ये रखेंगे बाजू यहाँ पे 7 इंच पे। हम ये निशान लगाएंगे इस तरह। इस निशान को भी सीधा करेंगे। इसके बाद हम जितना हमने ये बाजू की लेंथ ली है 12 इंच, इतना ही हम यहाँ से लेंगे 12 इंच। अब इस निशान को भी हम सीधा करेंगे इस तरह। अभी यहाँ से हम लेंगे अपने बाजू का हाफ। यहाँ पे हमने 7 रखा है, तो यहाँ पे 3.5 इंच लेंगे। यहाँ पे भी 3.5 इंच लेंगे। इस निशान को भी यहाँ से सीधा कर लेंगे यहाँ पे। ये मैं फिर आपको रिपीट कर देता हूँ कि सबसे पहले हमने 1 इंच अपना बाजू की मार्किंग के लिए लिया, फोल्डिंग के लिए मार्किंग की। उसके बाद हमने अपने बाजू की लेंथ ली। उसके बाद हमने यहाँ से 3 इंच निशान लगाया यहाँ पे 3 इंच पे। फिर जो हमारा मोड़ा 8 इंच है, जितना भी आपका मोड़ा हो आपने उससे 1 इंच कम पे निशान लगाना है। ये हमने 7 पे निशान लगाया। अभी ये 7 का हमने यहाँ से हाफ करके तो 3.5 इंच पे यहाँ पे निशान लिया, 3.5 यहाँ और 3.5 पे ही हमारा यहाँ पे। ये हमारा एक 3.5 का बॉक्स बन गया। यहाँ से हमने लिया था 7 इंच पे। आप 6 भी रख सकते हैं, 5 भी रख सकते हैं, इसमें कोई वो। और यहाँ से हमने 3.5 इंच लिया है और यहाँ से हम रखेंगे 7 इंच। यहाँ से 3.5 लिया है, यहाँ पे रखेंगे 7 इंच। अब इस निशान को यहाँ पे हमने सीधा कर लिया। इस निशान को यहाँ तक आपने लगाना है, यहाँ पे 3.5 इंच पे, यहाँ पे 7 इंच। इस निशान को यहाँ तक हम लगाएंगे। और फिर जो हमारी कटिंग होगी स्लीव्स की, वो हम यहाँ से इसको देंगे, यहाँ पे ऐसे शेप देंगे बाजू की। कटिंग जो हमारी होगी वो हम करेंगे यहाँ से। मैं आपको कटिंग करके बताता हूँ कि ये हमने यहाँ से इसकी कटिंग की। अब हमको कटिंग करनी है अपने बाजू की। यहाँ से हम सिलाई का मार्जिन छोड़ के ये कटिंग कर लेंगे। उसके बाद हमको ये जो हमने मार्किंग की है इस पे हम कटिंग करेंगे। ये हमारी यहाँ तक कटिंग होगी।
اب جو ہم نے یہ نشان لگایا تھا، اب یہ کٹنگ ہم کو یہاں تک کرنی ہے۔ اس سے ہم آدھا انچ چھوڑ کے کٹنگ کریں گے۔ جو ہم نے نشان لگایا ہے یہ اس سے ہم آدھا انچ چھوڑ کے کٹنگ کر رہے ہیں۔ اب نیچے سے ہم کو اپنے سلیوز کی یہ جو آرم ہول کی کٹنگ ہے اس کو کٹ کر لینا ہے۔ اب یہ جو ہماری کٹنگ بنی ہے اپنے سلیوز کی، ابھی یہ جو ہم نے ایکسٹرا کپڑا کٹنگ کیا ہے اس کو ہم نے یہاں پہ، آپ پلیٹیں بھی دے سکتے ہیں، آپ دوسری طرح چنٹ بھی ڈال سکتے ہیں۔ ابھی اس کو ہم یہاں پہ چنٹ دے کے یا پلیٹ دے کے یہاں تک ہم اپنے بازو کو اس کے ساتھ یہاں تک پورا کر لیں گے۔ ابھی اس کی سلائی لگاؤں گا میں، اس میں ہم پلیٹیں دیں گے، اس طرح ہماری پلیٹیں آئیں گی اس میں۔ تو یہ سلائی لگانے کے بعد آپ سے ملتے ہیں۔ جی تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اس کو یہ چھوٹی چھوٹی پلیٹس ڈالی ہیں دونوں سائڈ پہ اس طرح۔ اب ہمارا جو بازو ہے، یہ جو ہم نے کٹنگ کی ہوئی ہے اس کے بازو کی، اب یہ جو ہم نے کٹ کیا ہے اس کو ہم اس کے ساتھ اس طرح سلائی کریں گے، یہ دونوں سائڈ کی اس طرح۔ اب میں اس کی سلائی لگا لوں، پھر اس کے بعد آپ کو اس کا دکھاؤں گا۔ جی تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میں نے اپنے بازو کی سلائی اس کے ساتھ اپنی جو پلیٹیں ڈالی تھیں وہ اس کے ساتھ اٹیچ کر کے تو میں نے اچھے سے اوور لاک بھی کر لیا ہے، اور اپنے بازو کو آگے سے فولڈ کرنے کے بعد اس کی فٹنگ کا نشان جہاں پہ تھا ہم نے وہاں پہ اپنی فٹنگ کی سلائی لگائی۔ اب اس بازو کو سیدھا کر کے میں آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ ہم نے بازو کو سیدھا کیا ہے اور یہ ہمارا اوپر کی طرف آئے گا۔ اب یہ جو ہم نے یہاں سے اپنا موڈا پورا کرنا ہے، تو یہ ہمارا موڈا آ رہا ہے 10.5 انچ۔ ابھی ہم نے اس کو 8 انچ کرنا ہے، تو ہم نے یہ جو 7 انچ یہاں پہ رکھا تھا وہ اس لیے ایکسٹرا رکھا تھا کہ یہاں پہ ہماری پلیٹیں آئیں گی، تو یہاں پہ بھی ہم بازو کے اپنے پلیٹیں ڈالیں گے، پھر اس کے بعد آپ کو اس کی فائنل لک دکھاؤں گا کہ یہ کیسے لگتا ہے۔ جی تو یہ ہے ہماری سلیوز کی فائنل لک۔ یہ ہماری ڈبل کرو میں ہے، ایک ہماری کرو یہاں سے آ رہی ہیں موڈے کی اس طرح، بیک میں بھی بالکل ہمارے موڈے کی بالکل سیم اسی طرح ہی آئیں گی کرو، اور ایک ہماری یہاں پہ پلیٹس آئیں گی یہاں پہ۔ یہ ہمارا ڈبل لیئر والا سلیو ہوگا، ایک ہماری فرنٹ بیک پہ لیئر ہوں گی اور دوسرا ہمارا بازو کے نیچے لیئر ہوگی۔ تو یہ بہت ہی خوبصورت سا ڈیزائن ہے سلیوز کے لیے۔